बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रजिस्ट्री क्या होती है, रजिस्ट्री का सारा प्रोसीजर क्या है, मुख्तारनामा क्या होता है, या अगर आप किसी सोसाइटी के अंदर कोई ज़मीन खरीद रहे हैं तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी नीचे दिए गए बेल आइकॉन के बटन को और सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दीजिए। जी, अब बात करते हैं रजिस्ट्री की। रजिस्ट्री एक वो डॉक्यूमेंट है जो एक शख्स से दूसरे शख्स के नाम पर इंतकाल के बाद अगर आप किसी को चीज़ परचेज करते हैं और वो खरीदने के बाद जो आपको एक डॉक्यूमेंट इशू किया जाता है, एक स्टाम्प पेपर टाइप का, उसको हम रजिस्ट्री बोलते हैं। रजिस्ट्री करवाने से पहले भी कुछ प्रोसीजर्स हैं, कुछ स्टेप्स हैं जो हमें करना पड़ते हैं। एक तो ये कि अगर आप किसी से कोई प्लाट खरीद रहे हैं, किसी से कोई दुकान खरीद रहे हैं या मकान खरीद रहे हैं, तो आपने उसके वो प्लाट खरीदने से पहले आपने उससे फ़र्द मांगा। फ़र्द उसी शख्स के नाम पर इशू होगी जिसके नाम के ऊपर वो प्लाट होगा, वो ज़मीन होगी। अगर आप किसी से कोई ज़मीन खरीद रहे हैं तो आप उससे कहें, भाई आप मुझे फ़र्द चेक करवाएं। आप उस वक़्त तक उसे बयाना भी ना दें जब तक वो आपको फ़र्द नहीं देता। अगर आप उसे बयाना दे देते हैं और वो कहते हैं कि भाई आप फ़र्द लेके आएँ, और फ़र्द वो उसके नाम की नहीं निकलती, तो फिर आपको मुश्किल होगी और बयाना लेने भी मुश्किल होगी, परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो आप बेहतर है जिसके साथ आप एग्रीमेंट कर रहे हैं, ज़मीन खरीद रहे हैं, उससे आप वो फ़र्द लें। तो फ़र्द लेने के बाद आप उसे वेरीफाई करें, पटवारी के पास जाएं, तो पटवारी से जाके उस रिकॉर्ड को चेक करें, जो रजिस्टर वो चेक करें कि आया कि जो ज़मीन मैं ख़रीद रहा हूँ उसके ऊपर कोई स्टे वगैरह तो नहीं है। या आप उस ज़मीन को वेरीफाई करने के लिए आप जिस जगह के ऊपर ज़मीन खरीद रहे हैं उसके जो कुर्बो जवार लोग रहते होंगे, उसके मोहल्ले में, या ज़री ज़मीन है या कोई दुकान है, तो अगर ज़री ज़मीन है तो गाँव वालों से पूछ रहे हैं, वो आपको बता देंगे जी ये किसकी ज़मीन है। अमूमन सारे मामला पता होते हैं बाकी लोगों को भी। अगर आप कोई दुकान खरीद रहे हैं तो वो आपको बता देगा कोई साथ वाला बंदा कि ये इसका मालिक ये है, ये इस बंदे ने परचेज़ की थी। यह सारा मामला जो भी होगा वो आपको बता देगा। तो सब कुछ करने के बाद आप उसे बयाना पे करेंगे। बयाना के पे करने के बाद आप उसकी रजिस्ट्री करवाएंगे। कुछ लोगों को रजिस्ट्री करवाने के अमल का पता है, कुछ को नहीं पता। जो नई परचेज करना शुरू में बहुत सारे लोगों को नहीं पता, तो आप बेहतर है कि कोई वकील कर लें ताकि वो ये सारे मामला ठीक तरीके से डील कर लें। उसके बाद आपने टैक्सेस पे करने हैं। उसमें अगर जो टैक्स पेयर है वो 1% टैक्स पे करेगा, और जो नॉन टैक्स पे जो नॉन फाइलर है, टैक्स तो अमूमन हर शख्स पे करता है, फाइलर और नॉन फाइलर इसमें बात आती है। जो फाइलर है वो 1% टैक्स पे करेगा, जो नॉन फाइलर वो 2% टैक्स पे करेगा, या 3% भी करना पड़ सकता है। अगर ये इसका एक सारा एक स्केच है कि अगर आप 5 साल से पहले ज़मीन जो है ना वो एक शख्स के नाम से दूसरे बंदे के नाम के ऊपर फरोख्त कर रहे हैं, तो वो फिर उस हिसाब से वो टैक्स पड़ता है। वो एक गवर्नमेंट का एक स्केच है। वो सारे टैक्स पे करने के बाद उसके अंदर एक गेन टैक्स होता है। गेन टैक्स सेलर ने पे करना होता है, ये बात याद रखें। अमूमन सेलर वो शेयरी करता है, जो गेन टैक्स होता है वो भी परचेजर से ही पे करवा देता है। तो खरीदने वाला शख्स वो पे कर देता है क्योंकि उसे नहीं पता होता कि गेन टैक्स सेलर ने पे करना है। और सेल जब ये सारे टैक्सेस पे हो जाते हैं फिर एक फॉर्म तैयार होता है, रजिस्ट्री पेपर तैयार होती है। रजिस्ट्री पेपर तैयार करने के बाद वो सारा वो आप और जो जिससे आप ज़मीन खरीद रहे हैं वो वहाँ पे जो पटवार हाल होता है वहाँ पे जाते हैं। वहाँ पे पटवार हाल जाने के बाद आप उसके बयान कलमबद्ध होते हैं। वहाँ पे जिस शख्स से आप ज़मीन खरीद रहे हैं उसकी तस्वीर होगी, उसके अंगूठा होगा। उसके बाद जो बंदा खरीद रहा है
اس کی بھی تصویر ہوگی، انگوٹھے لگیں گے، اور ساتھ وہ گواہ ہوں گے جن کے اس کے اوپر نام درج ہوں گے، ان کے بھی انگوٹھے لگیں گے کہ واقعی اس شخص نے زمین اس سے پرچیز کی ہے، اور رجسٹری کے اوپر یہ ساری ڈیٹیل ہوتی ہے کہ کتنے پیسے اس نے دیے ہیں پر مرلہ کے حساب سے، وہاں رجسٹری کے اوپر یہ ساری چیزیں درج ہوتی ہیں۔ وہ کرنے کے بعد آپ رجسٹرار کے پاس جائیں گے، وہاں سے وہ دونوں پارٹیز سے ویریفائی کرے گا کہ واقعی جو ان لوگوں نے زمین خریدی ہے، واقعی جو میرے پاس ڈاکومنٹ آیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ وہ دونوں پارٹی سے ویریفائی کرے گا، ویریفائی کرنے کے بعد وہ اس کے اوپر اپنے سائن کر دے گا اور فارورڈ کر دے گا۔ یہ سارا پروسیجر مکمل ہونے کے بعد آپ کو ہفتہ 10 دن کے اندر اندر وہ ایک ڈاکومنٹ مل جائے گا جسے رجسٹری کہتے ہیں۔ اب نمبر 2 کے اوپر بات کرتے ہیں مختار نامے کی۔ مختار نامہ کیا ہوتا ہے؟ فار ایگزامپل میری زمین ہے یا میرا پلاٹ ہے، میں سیل کرنا چاہتا ہوں، میں ایک اتھارٹی لیٹر جسے مختار نامہ کہتے ہیں میں کسی بندے کو دوں گا کہ وہ سیل کرے، یعنی کہ جو رائٹ میں رکھتا ہوں سیل کرنے کا، وہ رائٹ اس بندے کے پاس چلے جائیں گے۔ اگر کوئی شخص ملک سے باہر ہے اور وہ پلاٹ سیل کرنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے گا، وہ ایک مختار نامہ وہاں پہ جا کے وہاں کی امبیسی کے جو وہاں سے رجسٹریشن کروائے گا اور وہاں سے سینڈ کر دے گا آپ کو۔ یا آپ ایک شہر سے کسی دوسرے شہر میں زمین فروخت کرنا چاہتے ہیں، آپ وہاں پہ موجود نہیں ہیں، آپ اپنے رائٹ کسی دوسرے شخص کو دینا چاہتے ہیں تو وہ اس کو مختار نامہ آپ سینڈ کریں گے، اور وہ شخص سے جو زمین فروخت کر رہا ہے مختار نامے کے اوپر، وہ آپ کو دکھائے گا، یہ دیکھیں یہ بھائی میرے پاس مختار نامہ ہے، میں رائٹ رکھتا ہوں، میں زمین سیل کروں گا، آپ کو سارے بیان میں دوں گا، آپ مجھے پیمنٹ کریں گے اور میں آپ کو رجسٹری کروا کے دوں گا۔ اب وہ مختار خاص ہے یا مختار عام ہے، مختار نامہ کسی بھی قسم کا ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے تب ہی یہ ویریفائی کر لینا ہے کہ وہ مختار نامہ کینسلیشن تو نہیں ہوئی اس کی۔ وہ بھی پٹواری کے پاس جا کے آپ ریکارڈ چیک کر لیں، ہو سکتا ہے کہ اس کی کینسلیشن ہو چکی اس مختار نامے کی۔ اور نمبر 3 کے اوپر اگر آپ کسی سوسائٹی کے اندر زمین پرچیز کر رہے ہیں، کوئی پلاٹ خرید رہے ہیں یا مکان خرید رہے ہیں آپ، تو سب سے پہلے آپ سوسائٹی کو وہاں پہ جو ان کا دفتر ہوگا آپ چیک کریں جا کے کہ یہ سوسائٹی رجسٹرڈ ہے اور ویریفائڈ ہے۔ آیا کہ اگر کسی چھوٹے شہر کے اندر ہیں تو آپ چیک کریں گے کہ وہ ٹی ایم اے سے رجسٹریشن کرواتے ہیں اس کی، کہ وہ ٹی ایم اے کے معیار کے مطابق جو ایک سوسائٹی میں جو سہولیات ہونی چاہیے وہ ہیں وہاں پہ اور وہ رجسٹرڈ ہے۔ اگر آپ جائیں تو آپ انہیں کہیں سوسائٹی والوں سے کہ بھائی مجھے وہ دکھائیں، مجھے وہ ڈاکومنٹ دکھائیں، اجازت نامہ دکھائیں، مجھے وہ رجسٹریشن دکھائیں جو آپ نے کروائی ہے، وہ چیک کریں۔ اگر کسی بڑی سوسائٹیز لاہور وغیرہ میں جیسے بحریہ ٹاؤن لگا لیں، اگر وہاں پہ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کسی شخص سے اگر آپ خرید رہے ہیں پلاٹ، ڈائریکٹ سوسائٹیز والوں سے تو نہیں خرید رہے، کسی اور بندے سے خرید رہے ہیں، اس کا پلاٹ ہے اس سوسائٹی میں، تو وہ کیا کرے گا، وہ ایک این او سی آپ کو دکھائے گا، آپ اسے این او سی ریکوائرڈ کریں، وہ این او سی وہ ڈپارٹمنٹ ایشو کرے گا، وہ سوسائٹی والوں کے پاس جائے گا اور جا کے کہے گا جی مجھے ایک این او سی دی، وہ اپلائی کرے گا، وہ چیک کریں گے اس کا سارا ریکارڈ کہ اس نے کوئی پیسے تو نہیں دینے یا کوئی اور معاملات تو نہیں اس کے ساتھ کلیئر ہیں، وہ اس کے بعد آپ کو ایک ڈاکومنٹ ایشو کر دے گا کہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے، سب ٹھیک ہے، وہ آپ کو این او سی دکھائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ زمین خریدنے سے پہلے چیک کریں، بجائے آپ کے کہ آپ کی ایک چھوٹی سی غلطی آپ کو بہت بڑی پریشانیوں میں لے جائے اور آپ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔